नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज एक बहुत ही अहम मौजू के साथ मैं आप सबके सामने हाजिर हूँ। आप सबको बताती चलूँ कि जिस महीने में हम सब मैं और आप कदम रखने वाले हैं वो है ज़िलहज्जा। ज़िलहज इस्लामी तारीख के हवाले से अहम तरीन महीना है, लेकिन हमारी बदकिस्मती कह दीजिए कि बाहैसियत मुसलमान हम लोगों को सिर्फ जो एक महीना बहुत अहम मुबारक महीना है वो है रमज़ान अल मुबारक का, उसको जानते हैं। हमें रमज़ान अल मुबारक के महीने के अलावा किसी और महीने के मुताबिक मालूम ही नहीं होता। इसमें कुछ कसूर हम जैसे लोगों का भी है कि जिन्हें इस महीने का इल्म होता भी है तो इसको आगे लोगों तक नहीं पहुंचाते। मैं आज कोशिश करूंगी कि जितनी भी देर आप सबसे बात करूं इसमें आपको ज़िलहज की अहमियत बता सकूं। इसमें कोई शक नहीं कि इस महीने की जो सबसे बड़ी अहमियत है वो हज की वजह से है, और सबसे बड़ी इबादत हज है। बहुत खुशकिस्मत और सादतमंद हैं वो लोग जो इस महीने में हज अदा करें। अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह मुझे और आप सबको भी उन लोगों में शामिल करे कि हम भी ये सादत नसीब कर सकें, आमीन। आज मैं जिस मौजू पर बात करूंगी वो है ज़िलहज की अहमियत। रमज़ान मुबारक के बाद ज़िलहज का महीना नहायत अहम है, जो हुर्मत वाले महीनों में से एक महीना है। इसका पहला अशरा नेकियों और सवाब के एतबार से आम दिनों के मुकाबले में बहुत अहम है। हाजी वहाँ हज करेंगे, लेकिन हम जैसे लोग जो यहाँ पर बैठे हुए हैं वो इसकी सआदत को किस तरह से हासिल कर सकते हैं, आज हम इसी पर बात करेंगे। कुरान पाक और हदीस से भी साबित है कि जो पहले 10 दिन हैं वो बहुत अहम हैं, क्योंकि अल्लाह ताला कुरान करीम में इन 10 दिनों की कसम खाते हैं, और जिस चीज़ की अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कसम खा लेते हैं वो अहमियत के एतबार से बहुत बड़ी हो जाती है। अल्लाह ताला फरमाते हैं वल फज्र वलयालिन अश्र, कसम है फजर की और 10 रातों की। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह ताला ने इन दिनों की कसम खाई और फरमाया इन रातों की और दिनों की बरकतों और आफियतों के खजाने मुझ पर और मेरी उम्मत को दे दिए गए हैं। फिर मजीद फरमाया साल के सारे दिनों के अंदर रमज़ान में अफसल आखिरी 10 रातें हैं और दिनों में ज़िलहज्जा के दिन बेहतरीन दिन हैं। अब देखिए सामीन मोहतरम कि रमज़ान अल मुबारक की रातों में जो आखिरी ताक रातें होती हैं, आखिरी 10 रातों के लिए कहा जाता है कि ताक रातों को तलाश करो और अपनी बख्शिश करवा लो, और उन रातों को हमें ढूंढना पड़ता है। लेकिन ये 10 दिन शुरू होने वाले अल्लाह ने इनके बारे में खुद बता दिया कि ये बहुत ही ज़्यादा अहमियत वाले दिन हैं। इसमें क्या करो, इबादत करो और लाजमी इबादत करो। इन दिनों में इबादत करके इंसान अपने तमाम गुनाहों को धुलवा सकता है। देखिए रमज़ान गुजरता है, फिर ज़िलक़ादा आता है, फिर ज़िलहज्जा। एक महीना में रमज़ान के बाद जो हमसे बुराइयां हो गई तो ज़िलहज्जा में हमने पलटकर अल्लाह से माफ़ी मांगकर अपने अल्लाह को मना लेना है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन दिनों की नेकियां सबसे ज़्यादा अफसल हैं, इन दिनों की नेकियां सबसे ज़्यादा अफसल हैं, हत्ता कि जहाद से भी ज़्यादा। तो सहाबा कराम ने पूछा कि अल्लाह के नबी जहाद से भी ज़्यादा, क्या जहाद से भी ज़्यादा अफसल हैं? तो फरमाया नहीं, मगर वो शख्स जो अपनी जान और माल के साथ निकले और कुछ भी वापस ना लेकर आए, यानी जो शहीद हो जाए उसका रुतबा बहुत बड़ा है, यानी शहादत का रुतबा बहुत बड़ा है। सवाए उसके हर अमल इन दिनों में किया गया बहुत ही ज़्यादा बड़ा है। कौन से दिन? ये जो ज़िलहज्जा के दिन शुरू होने वाले हैं। ज़िलहज्जा का पहला अशरा बहुत ही ज़्यादा अहम है। इन दिनों में 9वां दिन अरफाह का है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कोई दिन ऐसा नहीं जिसमें अल्लाह ताला अरफात के दिन से ज्यादा लोगों को जहन्नम से आज़ाद करती हूँ। अल्लाह ताला यौम अरफा वाले दिन के बारे में फरमाते हैं अरफात के दिन बारिश के कतरे, दरख्तों के पत्ते और रेत के ज़र्रात जितने गुनाह मेरे पास लेकर आओ तो मैं तुम्हें माफ़ कर दूंगा। सुबहान अल्लाह।
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐसा कोई दिन नहीं जिसमें शैतान ज़लील ख्वार या हकीर या कमज़ोर दिखाई देता हो जितना वो अरफात के दिन होता है, जब वो अल्लाह की तरफ से नाजिल होने वाली रहमत और उसकी तरफ से बड़े बड़े गुनाहों की माफ़ी को देखता है। यौम अरफा 9 ज़िलहज का दिन, उस दिन अल्लाह ताला सबसे ज़्यादा जहन्नमियों को जहन्नम से आज़ाद करते हैं। और सामिन मोहतरम, आप देखिए कि इस साल में जितना भी अरसा गुजर चुका, हमारे कितने ही प्यारे हमने कैसे कैसे खो दिए। फिर जब हम अपने प्यारों को खो देते हैं तो हमें ये नहीं पता होता कि वो किस हाल में हैं, जन्नत में हैं या जहन्नम में। हर हाल में अल्लाह से हमने अच्छी उम्मीद ही रखनी है इंशाअल्लाह। लेकिन इस हदीस पर अगर आप गौर करें कि 9 ज़िलहज को सबसे ज़्यादा अल्लाह जहन्नम से जहन्नमियों को आज़ाद करते हैं, तो ये कितना बेहतरीन दिन है कि इस दिन हम अपने प्यारों के लिए कितनी ज़्यादा दुआएं मांगें और गिड़गिड़ा कर दुआएं मांगें कि अल्लाह ताला हमें माफ़ कर देना, हमारे प्यारों को माफ़ कर देना। ना जाने वो किस हाल में होंगे। और इन दिनों में अपने प्यारों के लिए सदका खैरात ज़रूर करें, कुर्बानी करें, उनको अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखें। इस टाइम जितने भी लोग मुझे सुन रहे हैं, क्या पता कितनों ने अपनी माँ को, अपने बच्चों को, अपने भाई को, अपनी बहनों को, जो पिछली साल उनके साथ कुर्बानी में साथ थे, बहुत शौक से गोश्त खाते थे, पकवाते थे, फरमाइशें करते थे, आज वो मनो मट्टी नीचे हैं। आज जब उनकी याद आती है तो इंसान को कुछ भी अच्छा नहीं लगता। तो बेहतरीन वक्त क्या है कि उनके लिए दुआएं की जाएं। और कभी कभार कब्रों पर भी जाकर चक्कर लगाकर आया करें, देखा करें कि आज इन कब्रों में इतना घास है तो कल हम पर भी इसी तरह घास उगी होगी। ना उनको जाते हुए देर लगी और ना हमें जाते हुए लम्हा लगेगा। तो उस दिन ना सिर्फ अपनी बख्शिश की दुआएं मांगें, बल्कि अपने प्यारों के लिए भी, उनकी बख्शिश के लिए भी कसरत से अल्लाह से दुआ मांगिए। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यौम अरफा का रोज़ा 1 साल और 1 साल आइंदा के गुनाहों को मिटा देता है, उसका कफ़ारा बन जाता है। यानी इस दिन जो इंसान रोज़ा रखता है, वो पिछले साल जो उसने सगीरा गुनाह किए थे उनका कफ़ारा, और आइंदा साल भी जो भूल चूक हो जाएगी उनका कफ़ारा भी वो बन जाता है। तो ज़रूर कोशिश करें कि इस दिन रोज़ा रखें, इसका एहतमाम करें कि आज मेरे गुनाहों की बख्शिश हो जाए। मेरे प्यारे जो मट्टी के नीचे हैं, मैं उनके लिए ऐसी ऐसी दुआएं मांगूं कि उनकी बख्शिश हो जाए। फिर अरशाद फरमाया, अल्लाह ताला यौम अरफा की शाम फरिश्तों से फ़ख्र करते हैं कि मेरे इन बंदों को देखो जो मेरे पास गर्दो गुबार से भरे हुए आए हैं। यौम अरफा दुआओं की कबूलियत का दिन है। यौम अरफा से बेहतरीन कोई दिन नहीं जिसमें दुआएं कबूल की जाएं। यौम अरफा के दिन अल्लाह ताला कोई भी दुआ रद्द नहीं करते। देखिए, हम कहते हैं कि काश हमें पता चल जाए कौन सा वक्त कबूलियत का है और मैं उसी वक्त बैठकर अल्लाह ताला से दुआएं मांगूं। तो आप ये देखिए कि यहाँ पर वो दिन बता दिया गया है। हमें क्यों नहीं मालूम कि इतना खूबसूरत दिन भी हम किन कामों में गुजार देते हैं। और वहाँ पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला मुंतज़िर रहते हैं कि किस वक्त मुझसे कोई दुआ मांगे तो मैं उनकी दुआओं को कबूल फरमाऊँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यौम अरफा के बाद कोई दिन ऐसा नहीं जब अल्लाह गुनाहों की माफ़ी दे। इस दिन इंसान सबसे ज़्यादा अल्लाह के करीब होता है और सबसे ज़्यादा जहन्नमी इस दिन आज़ाद होते हैं। एक और रवायत के मुताबिक 9 ज़िलहज के दिन अल्लाह ताला बनु कल्ब की बकरियों के बराबर, बालों के बराबर लोगों को जहन्नम से आज़ाद करते हैं, क्योंकि बनु कल्ब के पास बेशुमार बकरियां थी। तो क्यों ना उस मौके पर हम अपने और अपने प्यारों की बख्शिश करवा दें। लेकिन हमें पता तो हो कि ये दिन कितना ज़्यादा अहम है, हमें तो मालूम ही नहीं। हमारी बदकिस्मती कहें या बाहैसियत मुसलमान कि हम लोगों को कभी किसी ने बताया ही नहीं कि ये दिन कितना अहम तरीन दिन है। इसलिए यौम अरफा को पहचानिए, ये कितना बड़ा दिन है। इसको पहचानने और जानने के बाद अपनी बख्शिश की दुआएं और प्यारों की बख्शिश की दुआएं ज़रूर मांगिए। यौम अरफा का दिन इतना अहम है कि अल्लाह ताला ने फरमाया, इस रात को मैंने आफियत के ख़जानों से भर रखा है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई कि अल्लाह मुझे और मेरी उम्मत को ये ख़जाने अता फरमा दीजिए। यानी ये जो 10 रातें और 10 दिन गुजरेंगे ज़िलहज के, ये हर तरह की खैर और बरकत और आफियत के दिन होंगे।
اور ان دنوں میں عشرہ ذی الحج میں اعمال کا ثواب بھی 2 گنا ہو جاتا ہے اور گناہ کا عذاب بھی 2 گنا ہو جاتا ہے۔ وجہ کیا ہے؟ ظاہر ہے اتنے عام دن ہیں اور سب کو اہمیت کا علم بھی ہو اور اس کے بعد بھی اگر کوئی گناہوں سے نہ بچے تو ظاہر ہے اس کی سزا بھی 2 گنی ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ کو ان 10 دنوں میں کیے جانے والے اعمال باقی کسی بھی دنوں میں سے اتنے محبوب نہیں جتنے ان دنوں میں انسان نیک عمل کرے گا۔ اللہ تعالیٰ کو وہ نیک عمل بہت ہی زیادہ محبوب ہوں گے، اس لیے یوم عرفہ والے دن کوشش کریں روزہ رکھیں، بخشش کی دعائیں مانگیں اور کوشش کریں جتنا بھی دن ہے عبادت میں گزاریں۔ عرفہ والا دن اتنی اہمیت والا کیوں ہے؟ عرفہ کی وجہ تسمیہ کیا ہے؟ یعنی اس کی اتنی خصوصیت کیوں بیان کی گئی ہے؟ عرفہ ایک مخصوص جگہ ہے، یہ مکہ سے 60 سے 65 کلومیٹر کے فاصلے پر ایک وسیع میدان ہے جو اپنے تینوں جانب سے پہاڑوں سے گھرا ہوا ہے۔ اس کے شمالی جانب جبل رحمت بھی ہے۔ یوم عرفہ کی وجہ تسمیہ جو ہے وہ یہ ہے کہ 8 ذی الحجہ کو ابراہیم علیہ السلام نے خواب دیکھا اور 9 ذی الحجہ کو یقین معرفت حاصل ہوا کہ یہ کام کرنا ہی کرنا ہے، یعنی قربانی میں نے کرنی ہی کرنی ہے۔ 8 ذی الحجہ کے بارے میں ابراہیم علیہ السلام نے خواب کے بارے میں سوچا اور غور کیا کہ اللہ کی طرف سے ہے یا شیطان کی طرف سے، اس لیے اس دن کو ترویح یعنی سوچ و وچار کا دن بھی کہا جاتا ہے۔ یعنی 9 ذی الحج کو یہی خواب دیکھا تو پہچان لیا کہ خواب اللہ کی طرف سے ہے، اس لیے اس کو یوم عرفہ یعنی پہچان کا دن بھی کہتے ہیں۔ 10ویں تاریخ کو یوم نحر یعنی قربانی کا دن کہا جاتا ہے کیونکہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کو قربان کرنے کی صورت اسی دن پیدا ہوئی تھی۔ 9 ذی الحج کو جبرائیل علیہ السلام نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو مناسک حج سکھائے اور پھر انہوں نے فرمایا عرفتہ، کیا تو نے سیکھ لیا جو میں نے تعلیم دی؟ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جواب دیا عرفتو، میں نے جان لیا۔ پھر روایات میں آتا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا جنت سے نکالے جانے کے بعد پہلی بار اسی جگہ ملے اور اس کی مناسبت سے بھی اس کا نام عرفہ پڑا تھا۔ سامعین محترم، جو میں نے آپ کو بتایا کہ ہمیں ان 10 دنوں کی اہمیت کے بارے میں معلوم ہونا چاہیے، اسی طرح جو ذی الحجہ کے مہینے میں سب سے بڑی عبادت ہے وہ حج ہے، اور اس کے بعد جو میں نے بتایا کہ اگر ہم حج کے لیے نہیں جا سکتے تو ان 10 دنوں میں زیادہ سے زیادہ عبادت کر کے اپنے گناہوں کو معاف کروا سکتے ہیں اور یوم عرفہ کے دن خاص کر روزہ رکھ کر بخشش کروا سکتے ہیں۔ وہ تمام دعاؤں کو سنتا ہے، وہ تمام دعاؤں کو سننے والا ہے۔ سبحان اللہ۔ اللہ سبحانہ وتعالی چیپٹر نمبر 1 میں صراط مستقیم یعنی سیدھے راستے کی طرف رہنمائی کرتے ہیں اور اسی راستے پر چل کر فلاح یعنی کامیابی ہے۔ پھر دعا کی بات ہو رہی تھی تو اللہ سبحانہ وتعالی چیپٹر نمبر 2 سورۃ البقرہ ورس نمبر 186 میں فرماتے ہیں وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ۔ یعنی جب بھی میرا بندہ میرے سے کوئی سوال کرتا ہے، دعا مانگتا ہے، میں اس کو بہت قریب سے سنتا ہوں اور اس کی دعاؤں کو سننے کے بعد جواب بھی دیتا ہوں۔ تو ہمیں زیادہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرنی ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہماری دعاؤں کو سننے والا ہے۔ عشرہ ذی الحجہ کی ایک اور بہت بڑی اہمیت ہے قربانی۔ یہ ایک بہت خوبصورت تسلسل ہے۔ ذی الحجہ کا 10واں دن یوم نحر کہلاتا ہے یعنی قربانی کا دن، اور قربانی کا لفظ قرب سے نکلا ہے۔ قربانی محبت کی علامت ہوتی ہے۔ حدیث کا مفہوم ہے کہ اللہ کے نزدیک سب سے فضیلت والا دن یوم نحر ہے یعنی قربانی کا دن، اور عشرہ ذی الحجہ کی اہم ترین عبادت قربانی ہے۔ قربانی سے مراد وہ عمل ہے جو اللہ کی رضا اور قرب کے حصول کے لیے کیا جاتا ہے۔ قرآن کریم میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ خطاب کرتے ہوئے فرماتے ہیں اپنے رب کے لیے نماز پڑھو اور قربانی کرو۔ ایک اور جگہ فرمایا قُلْ إِنَّ صَلَاتِي وَنُسُكِي وَمَحْيَايَ وَمَمَاتِي لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ، کہہ دیجئے میری نماز، میری قربانی، میرا جینا اور میرا مرنا اللہ رب العزت ہی کے لیے ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کو اگر آپ اور میں دیکھیں تو پوری زندگی قربانی کا نام ہے، بچپن سے لے کر جوانی سے لے کر بڑھاپے تک۔ اور آج میں نہ ان کے بچپن کی بات کروں گی نہ ان کی جوانی کی بات کروں گی، بلکہ آج میں ان کے بڑھاپے کی بات کروں گی جب انہوں نے ایک ایسی قربانی دی جو تا قیامت ہر مسلمان کے لیے ایک مثال بن گئی۔
सामीन मुहतरम, उनका बेटा हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद इस्माईल अलैहिस्सलाम कोई उन्हें बहुत जवानी में नहीं मिले थे, ये बुढ़ापे की औलाद थी। जब हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को उन्होंने अल्लाह के रास्ते में कुर्बान करना चाहा तो रवायात में बताया जाता है कि मुसलसल ख्वाब देखने पर जिसमें उन्हें हुक्म हुआ कि अपने बेटे को ज़िबाह कर दें। फिर उन्होंने अपने बेटे से कहा कि बेटे, मैंने एक ख्वाब देखा है और मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं तुम्हें ज़िबाह कर दूं। तो बेटे ने जवाब दिया, इफ़अल मा तुअमर, कर लीजिए जो आपको हुक्म दिया जाता है। आज के वालिदैन बदकिस्मत हैं कि अपने बच्चे से अगर पानी का एक गिलास भी मांग लिया जाए तो वो साथ बैठे बहन भाई को कहेगा कि आप उठ के दे दें। क्या वजह थी कि इस्माईल अलैहिस्सलाम ने फौरन किया, सोचा नहीं कि मैं तो बच्चा हूँ, छोटा सा हूँ, अब्बा जान आप ये क्या कह रहे हैं। बाप ने एक लम्हे के लिए नहीं सोचा कि बुढ़ापे में मुझे औलाद मिली है, ये मुझे क्या हुक्म दिया जा रहा है कि मैं जाकर इसको ज़िबाह कर दूं, इससे बेहतर था अल्लाह मुझे औलाद देता ही ना। इब्राहीम अलैहिस्सलाम खलीलुल्लाह बने, कैसे बने सोचिए, क्योंकि उनके दीन में क्यों नहीं आता था, कब नहीं आता था, कैसे नहीं आता था। हमें तो अल्लाह ताला कोई हुक्म दें तो हम सवाल करते हैं कि इस हुक्म में क्या लॉजिक हो सकता है, क्यों करूं। हमारी औलादें भी वैसी और हम लोग खुद भी वैसे। इस्माईल अलैहिस्सलाम को इतना ज्यादा ताबेदार किस चीज ने बनाया था, किसकी गोद में बनाया था? हजरत हाजरा की गोद में बनाया था। वो कौन से मकतब या मदरसे में गए थे? हम बच्चों को स्कूलों या मदरसों में डालकर सारी तरबियत असातिज़ा पर छोड़ देते हैं और क्या कहते हैं कि आप इतनी फीसें लेते हैं, आप तरबियत भी करके दें, आप पढ़ा कर भी दें, आप तमीज़दार बच्चा भी बना कर दें। ये डिमांड है आजकल की। मेरा अल्हम्दुलिल्लाह ऑनलाइन का बच्चों के साथ काफ़ी एक्सपीरियंस रहा और मैंने मदरसे में भी पढ़ाया, बच्चों को भी पढ़ाया, हर तरह के लोगों को पढ़ाया, एक्सपीरियंस रहा। खास करके बच्चों के हवाले से बात करूंगी तो वालिदैन की तरफ से अक्सर कंप्लेन थी कि बच्चा घर में बात नहीं सुनता। मैं अक्सर सोचती हूँ कि बच्चा वालिदैन की क्यों नहीं सुनता, इसकी वजह क्या है। बल्कि अक्सर सुनने को तो ये भी मिलता है, यानी टीचर के ऊपर ही अटैक किया जाता है कि आप कैसी टीचर हैं कि आपका स्टूडेंट घर में वालिदैन की बात नहीं सुनता। यानी सारी जिम्मेदारी किस पर डाल दी? टीचर्स के ऊपर, और वालिदैन बरी जिम्मा हो गए। सोचिए इस्माईल अलैहिस्सलाम को ऐसी तरबियत किसने सिखाई थी? वो किसकी गोद थी जिसने उनको सब कुछ सिखा दिया? वो हजरत हाजरा की गोद थी। वो मकतब था माँ का जिसने ये सिखा दिया था कि माँ बाप अगर हुक्म दें तो अपनी गर्दन उसके नीचे झुका देना होता है, कि अगर माँ बाप हुक्म दें तो अपनी गर्दन को उसके नीचे झुका दो, हाँ कर दो, ना नहीं। याद रखिए तरबियत का माँ की गोद होती है। आज हर माँ की गोद में मोबाइल, रिमोट, और हम चाहते हैं कि फर्जंद इस्माईल जैसे पैदा हो जाएं। जब तक बाप इब्राहीम जैसा नहीं होता, माँ हाजरा जैसी नहीं होती, तो कभी भी फर्जंद इस्माईल जैसे नहीं हुआ करते। इसमें देखिए कि दोनों माँ बाप की मेहनत थी। छोटा सा बच्चा और बाप मशवरा कर रहा है। रवायात में आता है कि जिस वक्त हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हजरत इस्माईल को ज़बह करने का हुक्म हुआ, उस वक्त उनकी उम्र 96 बरस थी और 84 साल की उम्र में उनके घर बेटा पैदा हुआ था और 96 बरस की उम्र में हुक्म आ गया था कि अब इसको ज़बह कर लेना है। तो ये अंदाज़ा लगाइए कि हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की उम्र क्या होगी, तकरीबन 12 साल। और 12 साल का बेटा अपने बाप को क्या कह रहा है कि करें जो आपको अल्लाह ने हुक्म दिया है। हमें तो आजकल की औलादें पानी तक नहीं पिलाती, बल्कि कहते हैं खुद उठकर पी लें या फलां को कह दें, और वहां पे बेटा अपनी गर्दन कटवाने के लिए तैयार हो गया। सुभान अल्लाह। और फिर वाक़या शुरू होता है। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हजरत हाजरा को कहा कि जरा मुझे इसको तैयार करके दो, मैं इसको अपने दोस्त के साथ मिलवाने के लिए लेके जा रहा हूँ। और हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दोस्त कौन थे? अल्लाह ताला। फिर क्या हुआ, उन्होंने अपने बेटे को तैयार किया। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे को लेकर चल पड़े। रास्ते में बार बार शैतान ने तंग किया, कभी हजरत हाजरा
उठाकर पत्थर मारती तो कभी इस्माइल अलैहिस्सलाम। जब उसका चारा न चला तो कहाँ चला गया? हजरत हाजरा के पास, और कहने लगा, तुम्हें मालूम है कि वो तुम्हारे बेटे को कहाँ लेकर जा रहा है, किससे मिलवाने लेकर जा रहा है? हजरत हाजरा आगे से कहती हैं, हाँ, अपने दोस्त को। शैतान ने कहा, नहीं, वो उसको ज़बाह करने के लिए लेके जा रहा है। फिर हजरत हाजरा से भी उसको पत्थर पड़े। कहने लगी, ये अल्लाह का हुक्म है, एक इस्माइल क्या, ऐसे हजारों इस्माइल भी अगर मुझे अल्लाह के रास्ते में ज़बाह करने पड़े तो मैं करने के लिए तैयार हूँ। ये है माँ कि किस तरह से अपने बेटे को अल्लाह की राह में कुर्बान करने के लिए तैयार हो जाती हैं। आज मैं और आप देखें कि दीन के रास्ते में, हिफ्ज़ के रास्ते में अगर बच्चे को डालना पड़े, किसी नेकी के रास्ते में डालना पड़े, तो सबसे पहले लोग कहते हैं, तौबा तौबा, साले ज़ाया करवाने जा रहे हैं, अच्छा इसका कब तक मुकम्मल होगा, क्यों इतना अरसा लग रहा है। हर कोई जो दीन के रास्ते में निकलता है उसको बातें सुननी पड़ती हैं, और फिर ये सवाल भी किए जाते हैं कि अच्छा बताइए दीन का मुस्तकबिल क्या है। जैसे एक दफ़ा मुझसे भी किसी ने सवाल किया था कि आप जो सीख रही हैं इसका मुस्तकबिल क्या है, तो सामीने मोहतरम, मुस्तकबिल ही दीन का है, मुस्तकबिल ही इसी किताब का है, मुस्तकबिल ही ये है, बाकी सब तो धोखा है। फिर क्या हुआ, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हजरत इस्माइल को लेकर चल पड़े, और हजरत हाजरा भी वहां मुतमईन कि मेरे रब का फैसला था तो बेहतर ही होगा, और दोनों बाप बेटा भी चल पड़े कि रब ने बुलाया है, उसके फैसले पर कोई ना नहीं करनी, और उसके फैसले में कोई ना कोई हिकमत जरूर होगी। तो दोनों बाप और बेटा चल पड़े और चलते चलते कुर्बानी वाली जगह पर पहुंच गए। अब बाप के हाथ में छुरी थी, बाप के हाथ थोड़े कांप रहे थे, छुरी भी तेज हो रही थी, बेटा भी देख रहा था और परेशान है कि अब होगा क्या। तो हजरत इब्राहीम ने अपने बेटे से पूछा कि ए इस्माइल, तू परेशान तो नहीं है? तो इस्माइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, कुर्बान जाएं उन लफ्ज़ों पर जो काश हम अपनी औलाद को ये तरबियत दे देते, काश हम अपनी औलाद को ये किस्से ही सुना देते कि देखो हमारे पैगंबर कैसे कैसे गुजरे। हमें तो फुर्सत ही नहीं मिली कि मोबाइल, ड्रामों, फिल्मों से आज़ाद हो सकें, हम अपने बच्चों को गेमों से उठा सकें और इन चीज़ों से अपने बच्चों को दूर कर सकें। ना माई मोबाइल हाथ से छोड़ सकी और ना ही रिमोट कंट्रोल, तो कहाँ पे हमने औलादों की ऐसी तरबियत करनी थी। इस्माइल अलैहिस्सलाम ने किस तरह से खुशी खुशी अल्लाह के रास्ते में कुर्बान होने को कबूल किया। फिर हजरत इब्राहीम हजरत इस्माइल से पूछ रहे हैं कि बेटा तू परेशान तो नहीं है? इस्माइल अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं, ए अब्बा जान, मैं परेशान नहीं हूँ, क्योंकि आपसे बेहतर अल्लाह मिलेगा और दुनिया से बेहतर जन्नत मिलेगी। कितना प्यारा जवाब है कि आपसे बेहतर अल्लाह और दुनिया से बेहतर जन्नत मिलेगी। आज की औलाद क्या ऐसा जवाब दे सकती है? कल को हम किस मुंह से अल्लाह की बारगाह में खड़े होंगे कि हमने अपनी औलादों की तरबियत कैसी की। कितना प्यारा जवाब एक 12 साल का बच्चा दे रहा है कि अब्बा जान, आपके बदले अल्लाह और दुनिया के बदले जन्नत मिलेगी। फिर अपने वालिद को क्या समझा रहे हैं कि अब्बा जान, मुझे ज़बह करते हुए अपनी आंखों पर पट्टी बांध लीजिएगा और मेरे हाथ भी बांध लेना, कहीं ऐसा ना हो कि आप मुझे ज़बह करते हुए मुझ पर प्यार आ जाए और आप अल्लाह का हुक्म ना मान सकें। मैं किसकी बात कर रही हूँ? एक 12 साल के बच्चे की। अगर आपके घर में 12 साल का बच्चा है तो गौर करें कि क्या आज हमारे बच्चे हमें इस तरह के जवाब दे सकते हैं? वो तो हमें शायद गर्दन से ही पकड़ लें, पूरे मोहल्ले को, पूरे खानदान को जमा कर लें। आज के वालिदैन अपनी औलाद के सामने उफ तक नहीं कर सकते। अगर एक थप्पड़ ही आज की माँ औलाद को मार दे तो खुदकशी की धमकियां और क्या क्या करने के लिए बच्चे कहना शुरू हो जाते हैं और वालिदैन को खून के आंसू रुलाते हैं। और यहाँ पर आप देखिए कि कैसे बच्चा अपने बाप को समझा रहा है कि यूं कर लीजिएगा, यूं कर लीजिएगा। फिर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने यूं ही किया, बच्चे के हाथ पीछे बांध दिए, छुरी हाथ में उठाई, आसमान की तरफ देखा और अल्लाह से मुखातिब होकर फरमाया, या अल्लाह, तूने क्या सोचा कि तेरी और मेरी मोहब्बत के दरमियान इस्माइल आ गया है? मुझे तेरी जात की कसम, या अल्लाह, कि ऐसे अगर हजारों भी इस्माइल तेरे रास्ते में कुर्बान करने पड़े तो मैं कुर्बान कर लेता। जैसा अजीम बाप वैसा अजीम बेटा, सुभान अल्लाह। रवायात में आता है कि जब ये बात हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बोली तो हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम फिर बोले, अब्बा जान, मेरी बात सुनिए,
میرے ہاتھ کھول دیجئے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پوچھا آپ کے ہاتھ کیوں کھول دوں؟ تو بولے میں اللہ کے راستے میں خوشی سے ذبح ہونا چاہتا ہوں، کیونکہ کل کو تاریخ یہ نہ بتائے کہ مجھے زبردستی باندھ کر باپ نے اللہ کے راستے میں قربان کیا تھا۔ میرے ہاتھ کھول دیجئے، میں خوشی سے اللہ کے راستے میں قربان ہونا چاہتا ہوں۔ سبحان اللہ، کیا ہی یہ واقعہ ہے۔ سبحان اللہ، اندر انسان کے اندر کو جھنجھوڑ کر رکھ دیتا ہے، انسان کی آنکھوں کو نم کر کے دل کو موم کر کے چھوڑ دیتا ہے۔ کہاں چلے گئے ایسے واقعات کو اجاگر کرنے والے، کہاں چلے گئے؟ اور جو ہی انہوں نے بچے کے گلے پر چھری چلائی، اللہ تعالیٰ نے تو صرف امتحان لینا تھا۔ بتایا جاتا ہے کہ آسمان پر اس وقت فرشتے رو رہے تھے نیچے یہ منظر دیکھ کر، ادھر سے چھری چلائی اور اللہ نے دمبا اسماعیل کے گلے پر چھری چلنے سے پہلے بھیج دیا۔ شیر رگ تک نہ کٹی، اپنی طرف سے چھری چلا دی اور کانپتے ہوئے ہاتھوں کے ساتھ اٹھے۔ آنکھوں سے پٹی نیچے کی تو دیکھا اس جگہ دمبا ہے اور صحیح سلامت اسماعیل علیہ السلام کھڑے ہیں۔ اللہ کے راستے میں قربانی کر کے تو دیکھیے، وہ تو قربانی رائیگاہ جانے نہیں دیتا، وہ تو کبھی قربانی کو رائیگاہ نہیں جانے دیتا۔ اپنے بچوں کو اللہ کے راستے میں دے کر تو دیکھیے۔ کیا حافظ قرآن ڈاکٹر نہیں بن سکتے؟ انجینئر نہیں بن سکتے؟ کیا بچیاں قرآن پاک کا ترجمہ پڑھ کر تفسیر جان کر جہاز نہیں اڑا سکتی؟ ڈاکٹر انجینئر نہیں بن سکتی، وہ بہترین بن سکتی ہیں۔ جو قرآن کو پڑھیں گے وہ بہترین ڈاکٹر انجینئر بنیں گے، ورنہ آپ کے بچے صرف ڈاکٹر اور انجینئر تو بن جائیں گے، لیکن جو قرآن کے ساتھ دوستی کرے گا، جو اس راستے میں قدم رکھے گا، وہ اس راستے میں بہتر سے بہترین ہو جائے گا۔ دلیل مانگتے ہیں تو میرے حبیب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ان افضلکم من تعلم القرآن وعلمہ، یعنی تم میں سے بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے۔ ڈاکٹر نے اگر قرآن دین کو سیکھا ہوگا تو وہ اپنے پیشنٹ کو دعا کے ساتھ ساتھ دعا کرنا بھی سکھائے گا، وہ قرآن کا بھی بتائے گا، جینے کا طریقہ بھی بتائے گا، سب کچھ بتائے گا۔ اللہ کے راستے میں قربانی دے کر تو دیکھیے، وہ رائیگاہ جانے نہیں دیتا، وہ تو اپنے بندے سے بڑا ہی پیار کرتا ہے۔ تو وہاں سے یہ قربانی کا تسلسل چل پڑا کہ مسلمانوں نے ہمیشہ یوم نحر والے دن قربانی دینی ہے۔ اس میں بھی لوگ کہتے ہیں کہ ہم افورڈ نہیں کر سکتے، وہ کس پر فرض ہے، وہ کس پر واجب ہے؟ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام سوچئے کہ وہ بھی کہہ دیتے کہ میں بچے کی قربانی افورڈ نہیں کر سکتا۔ آج ہم شادی کے لیے 5، 10، 15، 20 لاکھوں تک کا اگر سوٹ بنوا سکتے ہیں، لیکن جہاں ہمیں خون بہانا فرض ہمارے اوپر کر دیا جائے، وہاں جانوروں پر ترس آنا ہمیں شروع ہو جاتا ہے۔ اور اس دن کی تو سب سے بڑی فضیلت ہی قربانی کی وجہ سے ہے۔ اس دن اللہ نے مانگا ہی جانور کا خون ہے، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تمہارے جانور کا خون مجھ تک پہنچتا ہے نہ گوشت، بلکہ تمہارا تقوی پرہیزگاری مجھ تک پہنچتی ہے۔ کہ کون خوشی سے کرتا ہے، جس طرح ابراہیم علیہ السلام نے خوشی سے اپنے بیٹے کو اللہ کے راستے میں دے دیا، اس طرح سے کون جانور کو میرے راستے میں خوشی سے دے گا۔ لیکن ہم اس میں بھی ایسے مین میخ نکالتے ہیں کہ اتنا تو ہم نے کہیں پر بھی نہیں نکالا ہوتا، تو قربانی کو خوشی سے کیا کریں، پوری سال کمیٹی ڈال لیا کریں، تھوڑے تھوڑے کر کے پیسے جمع کر لیا کریں، جوڑ دیا کریں کہ سب سے محبوب عمل یوم نحر والے دن قربانی ہے اور جانور کی قربانی۔ اور اس دن صدقہ بھی کیا کریں، لیکن اس دن گوشت دیں، اس دن جانور کا گوشت لوگوں میں بانٹیں، خون بہائیں، کیونکہ ابراہیم علیہ السلام نے جانور کا خون بہایا تھا۔ وہ صدقہ کر سکتے تھے، وہ پوچھ سکتے تھے کہ میں بیٹے کی قربانی افورڈ نہیں کر سکتا، کیا میں صدقہ کر لوں؟ لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا۔ قربانی تو قرب سے ہے، اللہ کے قریب جانے کا طریقہ ہے، اس لیے قربانی کریں اور لازمی کریں۔ جس نے رب کا قرب پانا ہے وہ قربانی ضرور کرے، تو قربانی شوق سے کیا کریں کہ اس کے ذریعے میں نے اللہ کا قرب پانا ہے انشاءاللہ تعالی۔ پھر اس کے بعد قربانی کے بعد ایک اور چیز جو میں نے آپ کو شروع میں ذی الحج کے حوالے سے بتائی تھی، اس کی اہمیت کے حوالے سے، ساتھ میں ایک اور اہم ترین آپ کو چیز بتاتی چلوں، وہ یہ کہ عرفات کے مقام پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلامی تعلیمات کا نچوڑ امت مسلمہ کے سامنے رکھ دیا، اور نچوڑ اگر بچوں کو ہم سمجھا لیتے، یہی نچوڑ اگر ہم اپنے بچوں کو سمجھا لیتے، سلیبس میں تو ہم نے ڈال لیا لیکن ہم سمجھا نہ سکے۔
پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا آخری خطبہ جو انہوں نے لوگوں کے سامنے رکھ دیا، اس پر ہم غور و فکر کر لیتے ہیں۔ تو خطبے کے چند نکات جو ہیں میں آپ کے سامنے رکھوں گی۔ فرمایا، لوگو میری بات غور سے سنو، شاید کہ آپ سے اس مقام پر میں کبھی نہ مل سکوں، شاید کہ اس مقام پر میں آپ سے دوبارہ کبھی نہ مل سکوں۔ سوچئے وہ کیسا منظر ہوگا جہاں سارے صحابہ کرام ہوں گے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنی محبت کرنے والے، جان چھڑکنے والے، اور ان کے سامنے ان کا حبیب ان کو کہہ رہا ہے کہ اب میں تمہیں اگلے سال اس مقام پر نہ مل سکوں گا۔ لیکن چند چیزیں جو آپ سکھا کر جا رہے ہیں ان پر لازمی غور و فکر کرنا ہے۔ وہ کیا ہیں؟ لوگو، تمہارا خون اور مال ایک دوسرے پر اسی طرح حرام ہیں جس طرح آج کے دن اس مہینے اور شہر کی حرمت ہے، یعنی تم ایک دوسرے کا خیال رکھنا۔ پہلے نکات سے کیا پتہ چلتا ہے کہ ایک دوسرے کا خیال رکھنا اور دوسرے کی عزت کا، مال کا خیال رکھنا، ایک دوسرے کی ہر چیز کا خیال رکھنا۔ لیکن آج باحیثیت مسلمان ہی دیکھیے کہ آج تو بندہ مارنا اتنا آسان ہو گیا ہے کہ کبھی اتنا آسان اس زمانے میں ایک چونٹی بھی مارنا نہیں ہوتا تھا۔ آج تو دوسرے کی عزت کو پامال کرنا اتنا آسان ہو گیا ہے جو کہ پہلے نہ تھا۔ آپ خود غور و فکر کیجئے، دیکھیے سوشل میڈیا کے حوالے سے ہو، چاہے بات کی جائے فیس بک کے حوالے سے بات کی جائے، سنی سنائی خبروں کو آگے پہنچانے کے حوالے سے بات کی جائے، تو یہ ساری باتیں ہمارے سامنے ہیں۔ اور یہاں پر پہلا حکم دیکھیے کیا ہے کہ تم پر ایک دوسرے کا مال، جان، عزت اور ان کا احترام ایسے کرو جیسے وہ دن اور جگہ کعبے کا ہم احترام کرتے ہیں۔ دوسری چیز کہ جہالت کے سارے خون میرے قدموں کے نیچے ہیں، اور سب سے پہلے ربی بن حارث کا خون میں معاف کرتا ہوں، ساروں کو معاف کرنے کا میں درس دیتا ہوں۔ ہم تو چھوٹی چھوٹی چیزوں میں، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ کیا کہتے ہیں، میں مر جاؤں تو فلاں میرے جنازے میں شریک نہیں ہو سکتا۔ یہاں پر کیا کہا گیا؟ سب کو معاف کر دو، اگر کسی نے خون بھی بہایا ہے اس کو بھی معاف کر دو۔ یاد رکھیے جتنے بھی لوگ اس وقت مجھے سن رہے ہیں، خون کبھی خون سے صاف نہیں ہوتا، خون ہمیشہ پانی سے ہی صاف ہوتا ہے۔ دوسروں کو ہمیشہ معاف کرنے والے بنیں، اچھے انسان بنیں، ایک مثال قائم کر کے دنیا سے جائیے، اپنے دل کو بڑا کریں، دوسروں کو معاف کریں تاکہ اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے۔ تیسری چیز جو فرمائی وہ یہ تھی کہ اگر کسی کی امانت ہو وہ اس کے مالک کو واپس لوٹا دی جائے۔ اگر کسی انسان کی کوئی امانت لی ہوئی ہے تو اس میں کوئی خیانت نہ کی جائے اور اسے اس کے وقت پر ہی لوٹایا جائے۔ اسی طرح اگر خواتین میں کوئی راز کی بات اگر ایک دوسرے کو بتائے تو اس کو آگے نشر نہیں کر دینا چاہیے کہ آپ فلاں کو مت بتانا، پھر وہ فلاں کو نہ بتانا کرتے کرتے سب کو پتہ چل جاتی ہے۔ یعنی ایک دوسرے کی رازوں کی حفاظت کرنا سیکھیے۔ چوتھی چیز جو بتائی کہ ہر قسم کے سود کو میں ختم کرتا ہوں، اور آغاز میں اپنے چچا حضرت عباس کا سودی لین دین کو ختم کرنے کا اعلان کرتا ہوں۔ اللہ کے راستے میں دیں، وہ بڑھا کر آپ کو دے گا۔ سود نہ ہی لیں اور نہ ہی سود کو دیں۔ سود کی شکل میں اپنے مال کو کبھی نہ بڑھائیں کیونکہ وہ حرام ہے، اللہ سے نجات نہیں مل سکے گی۔ تجارت کرنی ہے تو اللہ کے ساتھ کیجئے، صدقہ کیجئے، اور آپ فیل کریں گے کہ جب آپ دوسروں کی مدد کریں گے، صدقات کریں گے تو آپ کا مال کس طرح سے بڑھنا شروع ہو جائے گا اور آپ کے دل میں بھی ایک سکون ہوگا۔ پھر پانچویں چیز جو فرمائی کہ عورتوں اور بیویوں اور غلاموں کے بارے میں اللہ سے ڈرتے رہو، تمہارا ان پر حق ہے اور ان کا تم پر حق ہے۔ میں تمہیں ان کے ساتھ بھلائی کی تاکید کرتا ہوں، اور ہمارے معاشرے میں سب سے زیادہ یہی طبقہ پسا جاتا ہے۔ بیویوں کے ساتھ اچھا سلوک کرو کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میزان میں جو سب سے پہلے سلوک تولا جائے گا وہ میاں بیوی کا ایک دوسرے کے ساتھ ہوگا۔ سامعین محترم، یاد رکھیے سب سے مقدس رشتہ دنیا میں والدین کا ہے اور سب سے اہم رشتہ دنیا میں میاں اور بیوی کا ہے، کیونکہ آسمانوں پر بھی سب سے پہلا رشتہ بننے والا کن کا تھا؟ میاں اور بیوی کا۔ اس لیے اس رشتے کی اہمیت کو جانیے۔ آج ہمارا معاشرہ اسی رشتے کو جانتا ہی نہیں ہے، مانتا ہی نہیں ہے، قدر ہی نہیں کی جاتی۔ اگر ہم جان لیں کہ اسی سے نسلیں پروان چڑھنی ہیں تو ہم اس کی اہمیت کو سمجھ سکیں گے۔ جب تک میاں بیوی کی آپس میں محبت نہیں ہوگی، یہ توقع کبھی نہ کریں کہ آپ کے بچوں میں محبت آئے گی یا کل کو جا کر وہ اچھا گھر بسائیں گے، ایک دوسرے کے ساتھ اچھا سلوک کریں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیویوں کے ساتھ حسن سلوک کی ایسی ایسی مثالیں چھوڑی ہیں کہ اگر ہمارے گھرانے میں وہ پڑھ لیں، ہمارے گھرانوں میں وہ پڑھ لی جائے، لوگ مل بیٹھ کے اس کو پڑھ لیں تو لوگوں کی زندگیاں سنور جائیں، ہمارے گھرانے جنت کا نمونہ بن جائیں۔ پھر
اس لیے میاں اور بیوی کو چاہیے کہ ایک دوسرے کے ساتھ حسن سلوک کریں، اور یہ بھی یاد رکھیے کہ صرف ایک کو نہیں، میاں چاہے کہ میری بیوی میرے ساتھ اچھا سلوک کرے اور میرا جو دل چاہے میں کروں، اور بیوی اسی طرح سے، دونوں نے ایک دوسرے کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہوگا، یہ سوچ کر کہ میزان میں پہلا سلوک جو تولا جائے گا وہ میاں اور بیوی کا ہوگا۔ سوچئے کہ اگر وہیں سے فیل ہوگے تو آگے کیا کریں گے۔ یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بہت پیارا اور خوبصورت رشتہ بنایا ہے، دونوں ایک دوسرے کے محافظ اور ایک دوسرے کے لیے محبت کا پیکر ہیں، اس رشتے کی بے پناہ قدر کیجیے۔ چھٹی چیز جو فرمائے کہ اے لوگو، تمہارا رب ایک ہے اور تمہارا باپ بھی ایک ہے، تم سب آدم علیہ السلام کی اولاد ہو، آدم علیہ السلام کو مٹی سے بنایا گیا، اور میں جہالت کے تمام تعصبات کو اپنے پیروں تلے رونتا ہوں۔ یعنی کیا فرمایا کہ اپنے اندر سے غرور ختم کریں، ایگو، میں کو ختم کریں، میں کوئی بڑی چیز ہوں نہیں، سب مٹی سے بنے ہیں، سب نے مٹی کے اندر واپس جانا ہے۔ اپنی میں کو ختم کر کے بہت خوبصورت زندگی گزاریے۔ میں کچھ نہیں ہوں، مٹی سے پیدا ہوا ہوں، اسی کے اندر چلے جانا ہے، اس لیے اپنی قدر کو پہچانیے۔ اور پھر فرمایا کسی عربی کو کسی اجمی پر، کسی اجمی کو کسی عربی پر، کسی گورے کو کسی کالے پر، اور کسی کالے کو کسی گورے پر کوئی فضیلت حاصل نہیں ہے۔ تم میں اللہ کے نزدیک عزت والا وہ ہے جو متقی اور پرہیزگار ہے۔ اور پھر فرمایا میں تم میں دو چیزیں ایسی چھوڑ کر جا رہا ہوں، اگر ان کو پکڑے رکھو گے تو ہرگز گمراہ نہ ہوگے۔ اور وہ دو چیزیں کیا ہیں؟ ایک اللہ کی کتاب یعنی قرآن، اور ایک میری سنت۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے لیے دو چیزیں چھوڑ کر گئے، قرآن اور سنت، جو ان کو پکڑے گا وہ کامیاب ہو جائے گا۔ لیکن ہمارا مسئلہ کیا ہے؟ ہم نے ہر کتاب اٹھا لی، اگر چھوڑا تو انہی دو چیزوں کو چھوڑ دیا۔ اس لیے اٹھیے، جاگیے، آگے بڑھیے، اس کتاب کو پڑھنے والے بنیں، سنتوں کو جاننے والے بنیں، ان پر عمل کرنے والے بنیں۔ دنیا کی کامیابی اگر چاہیے تو آخرت کی کامیابی اگر چاہیے تو اس کے ذریعے اپنی زندگی کو سنوارنا ہوگا، ان کے بغیر کامیابی ممکن نہیں ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آخر میں ارشاد فرمایا، لوگو میں تم تک اللہ کا دین پہنچا دیا ہے۔ سب نے جواب دیا، آپ نے اس کا حق ادا کر دیا۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حاضرین کو تاکید فرمائی، میری تمام باتیں ان کو پہنچا دینا جو یہاں پر حاضر نہیں ہیں۔ پھر اپنی شہادت کی انگلی آسمان کی طرف اٹھائی اور 3 مرتبہ فرمایا، اے اللہ تو گواہ رہنا، اے اللہ تو گواہ رہنا، اے اللہ تو گواہ رہنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ خطبہ اپنی اونٹنی قصوہ پر سوار ہو کر دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کے لیے اور میرے لیے دو چیزیں چھوڑ کر گئے ہیں، قرآن اور سنت۔ تو بحیثیت مسلمان ہماری بدقسمتی کہ میں نے اور آپ نے وہ دونوں چیزیں چھوڑ دی، اس لیے آج ہر جگہ مار کھا رہے ہیں، ہر جگہ پستی اور غربت اور بیماریوں کا شکار ہو رہے ہیں۔ اگر ان چیزوں سے نکلنا چاہتے ہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس خطبے پر عمل کرنا ہوگا۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں نے تم تک پہنچا دیا، اور آج ہر سننے والا اس کو آگے سے آگے پہنچا دے۔ دنیا میں اگر کامیابی چاہیے تو دو چیزیں ہمیں اٹھانی ہوں گی، قرآن کو اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو، ورنہ میری اور آپ کی زندگی میں ناکامی کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہے۔ اس لیے آگے بڑھیے، قرآن کو پڑھیے، اپنی زندگی میں اس کو سمجھیے۔ یہ بہت آسان کتاب ہے، زندگی کے ہر معاملے کو حل کرنے والی کتاب ہے۔ یہ وہاں لے کر جائے گی جہاں آپ نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ دنیا اور آخرت کی کامیابی ہے تو صرف اسی کتاب میں ہے۔ جو خطبہ میں نے ابھی آپ کو سنایا ہے، اس کو 9 ذی الحج کو دوبارہ سنیے اور ایک ایک لفظ پر دعا کریں کہ اللہ اس پر عمل کرنے والا بنا دے، اور اپنی جتنی بھی زندگی گزاری ہے ایک دفعہ قرآن کو سمجھ کر ضرور پڑھیے کہ جب آخرت میں رب تعالیٰ آپ سے اور مجھ سے شکوہ کریں گے کہ ایک ہی کتاب پڑھ کر آنے کو کہا تھا، تم وہ بھی پڑھ کر نہیں آئے، وہ بھی سمجھ کر نہیں آئے۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شکوہ کریں گے کہ میں تم پر یہ ذمہ داری چھوڑ کر آیا تھا، اس کو آگے لے کر چلنا باحیثیت امت، نبی کی امت میں سے ہو کر میں نے اس ذمہ داری کو کتنا نبھایا۔ اس شرمندگی سے بچنے کے لیے آئیے اس کو سمجھنے کی کوشش کریں اور اس کے مطابق اپنی زندگی کو گزاریں۔ پھر ابراہیم علیہ السلام کے لیے جب پورا تندور ان کے لیے دہکایا گیا تھا تو اس میں ایک چڑیا، بعض جگہوں پر ابابیل اور بعض جگہوں پر کبوتر کا بھی ذکر ہے کہ اپنی چونچ میں پانی ڈال کر اس الاؤ کو بجھانے کے لیے کوشش کر رہے تھے۔ تو
जब किसी ने देखा तो पूछा कि ये चिड़िया इतनी हकीर कोशिशें क्यों कर रही है, इससे कौन सी आग बुझ जानी है। तो इस पर जवाब दिया गया कि मैं अपनी हैसियत के मुताबिक कोशिश कर रही हूँ और मैं अल्लाह को बताऊंगी कि मैंने अपनी हैसियत के मुताबिक कोशिश की, ताकि मुझे तब अल्लाह के सामने शर्मिंदा ना होना पड़े कि जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम आग में जल रहे थे तो तुमने क्या कोशिश की। तो कम से कम ज्यादा नहीं तो इस चिड़िया की चोंच जितनी ही कोशिश कर लें, इस कुरान को एक दफा समझ कर पढ़ लें। इतनी किताबें पढ़ ली, सिर्फ अल्लाह की किताब समझने का मौका आपकी और मेरी जिंदगी में नहीं है तो हमसे बड़ी बदकिस्मती कोई और नहीं होगी। दुनिया में अल्लाह ताला ने हलशुदा पर्चा देकर भेज दिया कि ये पढ़ कर आओ, तुम्हारी कामयाबी है, मैं तुम्हें कामयाब करूंगा। फिर मेरी और आपकी बदकिस्मती होगी कि पूरी जिंदगी गुजर जाए और किताब को हम समझ कर ना पढ़ सके। इन चीजों पर अमल करके आगे पहुंचाने की इंशाल्लाह हम सब ने कोशिश करनी है और कुरान को अपनी जिंदगी में एक दफा समझ कर जरूर पढ़ना है। आखिर में कुछ जो अहम बातें थी उस पर हम गौर फिक्र कर लेते हैं कि ज्यादा से ज्यादा हमने तकबीरात पढ़नी है, सदका करना है, दूसरों की मदद करनी है, कसरत से कुरान की तिलावत करनी है, अपनी जात की वजह से दूसरों को फायदा ही पहुंचाना है, किसी को तकलीफ नहीं देनी और लोगों के लिए इंशाल्लाह हमने अपनी जिंदगी में आसानियां बांटनी हैं और खैर के कामों में हम सब ने इंशाल्लाह ताला हिस्सा डालना है। बारकल्लाहु फीकुम। मुझे उम्मीद है कि आपको आज की स्टोरी बहुत अच्छी लगी होगी और अब आप जब कुर्बानी करेंगे आपको पता होगा कि अच्छा हम कुर्बानी क्यों कर रहे हैं, इसके पीछे क्या पूरा बैकग्राउंड था। तो अल्लाह ताला हम सब की इन छोटी छोटी कोशिशों को कबूल फरमाए, आमीन। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।